हेड लाइन्स आपने जानी और अब खबरें तफसील के साथ। कोरोना वायरस से मजीद 13 अफराद जब बहक हो गए, जिसके बाद अमवात की तादाद 6,715 हो गई। पाकिस्तान में कोरोना के तस्दीक शुदा केसेस की तादाद 3,26,216 हो गई। नेशनल कमांड एंड ऑपरेशन सेंटर के ताज़ा तरीन आदाद शुमार के मुताबिक गुज़िश्ता 24 घंटों के दौरान 736 नए केसेस रिपोर्ट हुए। पंजाब में 1,02,253, सिंध में 1,42,917, खैबर पख्तूनख्वा में 38,886, बलूचिस्तान में 15,767, गिलगित बल्तिस्तान में 4,127, इस्लामाबाद में 18,578, जबकि आज़ाद कश्मीर में 3,688 केसेस रिपोर्ट हुए। मुल्क भर में अब तक 42,04,320 अफराद के टेस्ट किए गए। गुज़िश्ता 24 घंटों के दौरान 27,050 नए टेस्ट किए गए। अब तक 3,09,646 मरीज सेहतयाब हो चुके हैं, जबकि 586 मरीजों की हालत तशवीशनाक है। पाकिस्तान में कोरोना से एक दिन में 10 अफराद जाबहक हुए, जिसके बाद वायरस से मरने वालों की तादाद 6,715 हो गई। पंजाब में 2,329, सिंध में 2,591, खैबर पख्तूनख्वा में 1,267, इस्लामाबाद में 205, बलूचिस्तान में 148, गिलगित बल्तिस्तान में 90 और आज़ाद कश्मीर में 85 मरीज जान से हाथ धो बैठे। वफाकी वज़ीर इत्तलात शिबली फराज का कहना है कि नवाज शरीफ के पीछे कानून के हाथ को रोकने के लिए सब किया जा रहा है। वफाकी वज़ीर इत्तलात शिबली फराज का न्यूज़ कॉन्फ्रेंस करते हुए कहना था कि नवाज शरीफ के पीछे कानून के हाथ को रोकने के लिए सब किया जा रहा है। अपोजिशन को मुल्क की मईशत से कोई दिलचस्पी नहीं। जब कोरोना शुरू हुआ ये बगलें बजा रहे थे। FATF के बिल में नाकामी पर उन्होंने जलसे जुलूसों का नाटक शुरू किया। करप्शन पर उनके साथ समझौता नहीं कर सकते। वज़ीर आज़म का कैप्टन रिटायर्ड सफदर की गिरफ्तारी से ताल्लुक क्या है? सिंध पीपल्स पार्टी की हुकूमत है, उन्होंने गिरफ्तारी का ड्रामा रचाया। मज़ार की बेहुरमती पर उनको माफी मांगनी चाहिए थी। मज़ार पर नारेबाजी की गई। अपने दौरे हुकूमत में अपोजिशन ने इदारों को मफलूज किया। हमारा बस चले तो 24 घंटे एहतसाब की अदालतों पर काम करें। हम सिर्फ केसेस खत्म करने की दरख्वास्त कर सकते हैं कि अपने दौरे हुकूमत में उन्होंने चादर और चारदिहारी का कितना तहफ़्फ़ुज़ किया। क्या लोग भूल गए हैं कि किस तरह से उन्होंने मॉडल टाउन की ख़वातीन पे, हामला ख़वातीन पे फायरिंग की। कोरोना की वजह से दुनिया भर में तबाही मची है। PTI की हुकूमत ने कोरोना का बेहतर तौर पर मुकाबला किया। महंगाई के हवाले से आने वाले चंद हफ्तों में आवाम तब्दीली महसूस करेगी। पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून की नायब सदर मरियम नवाज का कहना है कि इमरान खान हुकूमत में नहीं और उन्हें डमी बनाकर कुर्सी पर बिठाया गया है। नवाज शरीफ के बगैर पाकिस्तान और शहबाज शरीफ के बगैर पंजाब लावारिस है। मुस्लिम लीग नून की नायब सदर मरियम नवाज ने बलोच तलबा के एहतजाजी धरने में कहा कि मैं इस धरने में सियासत के लिए नहीं आई, तलबा से इजहार यकजहती के लिए आई हूँ। मैं परसों कोयटा जलसे में इन तलबा का मामला उठाऊंगी। ये तलबा पाकिस्तान का मुस्तकबिल हैं और 12 दिनों से सड़कों पर रुल रहे हैं। इन्हें स्कॉलरशिप देने वाले आज जेल में हैं। नवाज शरीफ ने पूरे मुल्क के तलबा को उनका हक दिया। ऐसी क्या आफत आ गई आपको स्कॉलरशिप वापस लेनी पड़ी? मरियम नवाज ने कहा, ये कहते हैं पंजाब बड़ा भाई है, मैं कहती हूँ बलोचिस्तान बड़ा भाई है। इतवार को कोयटा में जलसा है, कल रवाना हो रही हूँ। कराची वाक़े से पता चल गया कि असल हुकूमत कौन है, वो तो अब डमी भी नहीं रहे। नवाज शरीफ ने कहा था कि रियासत के ऊपर रियासत है, तो इमरान खान ने कराची वाक़े में इसे साबित कर दिया। इस वाक़े में कुछ छुपाएंगे तो हम ऐसा होने नहीं देंगे। मरियम नवाज ने कहा कि कैप्टन रिटायर्ड सफदर की गिरफ्तारी का वारंट था, मेरा नहीं। कराची वाक़े की इंक्वायरी रिपोर्ट पब्लिक होनी चाहिए। मरियम नवाज के साथ ऐसा हो सकता है तो पाकिस्तान की कोई भी बहन बेटी के साथ क्या होता होगा? इस्लाम के मुताबिक जंग में भी माँ बहन के साथ ऐसे सुलूक की इजाजत नहीं। मुझे एक लम्हे के लिए ख्याल नहीं आया कि कराची वाक़े में पीपल्स पार्टी मुलविस है। वज़ीर दाखिला बलूचिस्तान मीर ज़िया लांगू का कहना है कि PDM के जलसे के लिए सिक्योरिटी के तमाम इंतजाम किए हैं। PDM हुक्काम को जिस किस्म की सिक्योरिटी की ज़रूरत होगी तमाम जिम्मेदारियां पूरी करेंगे। वज़ीर दाखिला बलूचिस्तान मीर ज़िया लांगू का प्रेस कॉन्फ्रेंस से खिताब करते हुए कहना था कि PDM हुक्काम आए अपना जमहूरी हक इस्तेमाल करें। कायदीन जलसे के दौरान इदारे और आवाम के दरमियान नफरत न फैलाएं। जलसे के दौरान SOPs का ख्याल रखा जाए। किसी को अपने जमहूरी हक से महरूम नहीं रख सकते। लेकिन जो भी गैर कानूनी अमल करेगा, इदारों के खिलाफ बात करेगा, मुल्क के खिलाफ बात करेगा, उसके खिलाफ जो है हम प्रेस में भी आएंगे, उसके खिलाफ हम करारदाद असेंबली में भी लाएंगे।
ان کا کہنا تھا کہ بلوچستان میں دشمن حالات خراب کرنے کے لیے پیسہ لگا رہا ہے، پی ڈی ایم حکام سے ہر ممکن تعاون کریں گے۔ عوام اب منفی ہتھ کنڈے اپنانے والوں کو پہچان چکی ہے، پی ڈی ایم کی تحریک سے حکومت کو کوئی خطرہ نہیں، کراچی کے عمل کو کوئی بھی اچھا نہیں کہہ رہا۔ انہوں نے کہا کہ جو سیاسی قیادت سڑک کے ذریعے آئے گی ان کی سیکیورٹی کے لیے متعلقہ ڈی سیز کو کہہ دیا ہے، سیاسی رہنماؤں کو فل پروف سیکیورٹی فراہم کرنے کے لیے انتظامات کر رہے ہیں۔ وزیر اعلیٰ سندھ سید مراد علی شاہ کا کہنا ہے کہ اس وقت 3 صوبوں کو وفاق سے چلایا جا رہا ہے۔ وزیر اعلیٰ سندھ سید مراد علی شاہ نے سندھ ہائی کورٹ بار سکھر میں تقریب سے خطاب کرتے ہوئے کہا کہ اگر سب ایک ہو جائیں تو قانون شکن کامیاب نہیں ہو سکتے۔ وکلا ہمیشہ قانون کے احترام و حفاظت کے لیے کھڑے ہوئے ہیں۔ مراد علی شاہ نے کہا کہ صوبائی اسمبلی نے جزیروں پر اہم قرارداد منظور کی ہے، سندھ حکومت کبھی بھی غیر آئینی اقدامات نہیں کر سکتی۔ انہوں نے کہا کہ ملک کا قانون اور آئین سپریم ہے، نہ پہلے ڈرے تھے نہ اب ڈریں گے، ہمیشہ نیب کے سامنے پیش ہوئے ہیں۔ ہم احتساب کے خلاف نہیں مگر سب کے لیے ایک جیسا احتساب ہونا چاہیے۔ مراد علی شاہ نے کہا کہ خورشید شاہ 1 سال سے قید ہے مگر کیس ابھی بن رہا ہے۔ مہنگائی انتہائی حد تک بڑھ چکی ہے اور گزشتہ سال NFC کے 25 ارب اس سال 65 ارب کم ملے۔ وزیر اعلیٰ سندھ نے کہا کہ آپ سے ریونیو جمع نہیں ہو رہا تو ہمارے حوالے کر دیں، آئین کو مسلسل پامال کیا جا رہا ہے۔ عالمی بینک کی جانب سے پاکستان کے لیے 30 کروڑ 40 لاکھ ڈالر قرض کی منظوری دے دی گئی ہے۔ عالمی بینک کی جانب سے جاری کیے گئے اعلامیے کے مطابق اس قرض سے عمل میں آنے والے پروگرام کے تحت وفاق اور پنجاب میں پبلک فائنانس مینجمنٹ سسٹم کو مضبوط کیا جائے گا، جبکہ پبلک سیکٹر کے مالی امور میں بھی بہتری آئے گی۔ ورلڈ بینک کے اعلامیے کے مطابق اس قرض کے پروگرام سے پاکستان کو محصولات اکٹھے کرنے میں بہتری آئے گی اور یہ پروگرام ریئل اسٹیٹ کے کاروبار کو رجسٹرڈ کرنے میں مددگار ثابت ہوگا۔ اعلامیہ ورلڈ بینک میں کہا گیا ہے کہ منظور کیے گئے قرض کے نتیجے میں عمل میں آنے والے پروگرام سے کاروباری افراد کے لیے رجسٹرڈ ہونے کا عمل آسان ہوگا، جبکہ اس پروگرام سے ادائیگیوں، ریفنڈز کی وصولی اور ٹیکس حکام کے خلاف اپیل کا سسٹم بہتر ہوگا۔ امریکی صدر نے کہا کہ چین سے پھیلنے والی کرونا وائرس کی وبا ابھی ختم نہیں ہوئی، یہ عالمی وبا ہے جس سے پوری دنیا متاثر ہوئی۔ میں ملک کھولنا چاہتا ہوں، اسکول کھولنا چاہتا ہوں، بچوں سے ٹیچرز میں بیماری پھیلنے کے کم کیسز ہیں۔ امریکی صدارتی امیدواروں کے آخری مباحثے میں ڈونلڈ ٹرمپ نے کہا کہ 22 لاکھ امریکیوں کے کرونا وائرس کی وبا سے ہلاک ہونے کا خدشہ تھا۔ چین سے آئے ہوئے اس وائرس سے لڑنے کی ہر ممکن کوشش کر رہے ہیں، چند ہفتوں میں ویکسین آ جائے گی، میں نے بھی یہ ویکسین استعمال کی، اسی سے بہتر ہوا۔ ٹرمپ نے کہا کہ کرونا وائرس کی وبا اب دور ہوتی جا رہی ہے، ویکسین اس سال کے آخر تک آ جائے گی، ہم کرونا وائرس کے ساتھ جینا سیکھ رہے ہیں، مجھے کرونا کا مرض ہوا، میں ٹھیک ہو گیا، 99% لوگ ٹھیک ہو جاتے ہیں، ہمیں اپنے اسکول کھولنا ہوں گے، ہم ملک بند نہیں کر سکتے۔ انہوں نے کہا کہ کرونا وائرس میری وجہ سے نہیں چین سے آیا ہے، جب میں نے چینیوں کے لیے شٹ ڈاؤن کیا تو جو بائیڈن نے کہا کہ غلط کام کیا، ڈیموکریٹس ریاستوں کو دیکھیں وہ شٹ ڈاؤن کر رہے ہیں اور مر رہے ہیں۔ ملک کھولنا چاہتا ہوں، میں اسکول کھولنا چاہتا ہوں، بچوں سے ٹیچرز میں بیماری پھیلنے کے کم کیسز ہیں۔ ڈونلڈ ٹرمپ نے کہا کہ بھارت کو دیکھو کتنا گندا ہے، وہاں کی ہوا کتنی آلودہ ہے، جب میں نے چینیوں کے لیے شٹ ڈاؤن کیا تو جو بائیڈن نے کہا کہ غلط کام کیا، ڈیموکریٹس ریاستوں کو دیکھیں وہ شٹ ڈاؤن کر رہے ہیں اور مر رہے ہیں۔ TNN TV کے نیوز بلیٹن میں فی الوقت اتنا ہی، مزید خبروں اور اپڈیٹس کے لیے دیکھتے رہیے TNN TV۔